अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के वीलॉग का जो मेन मतमय नज़र है वो मकबूजा कश्मीर है। मकबूजा कश्मीर और डोनाल्ड ट्रंप, पाकिस्तान और भारत के दरमियान इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है, इसके ऊपर ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनई ने बात की है। आयतुल्लाह खामनई ने इस कश्मीर के मुद्दे को एक लॉन्ग लास्टिंग एक इशू करार दिया है और उन्होंने कहा है कि दुनिया जो उम्मत मुसलमान के सीने में खंजर घोंप के ये रखा हुआ है, दुनिया उसको नहीं भूलेगी। जो मुस्लिम उम्मत है उसको ये नहीं भूलेगी, वो कभी नहीं भूलेगी कि पिछले 78 साल से मुसलमान किस जुल्म बर्बरियत का सामना कर रहे हैं, किस एक रूथलेस एक कर्फ्यू का सामना कर रहे हैं। पहले आप आयतुल्लाह खामनई साहब का ये कोर्स सुने, फिर हम इसके ऊपर बात करते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ये मसला कश्मीर कैसे हल करा सकने की ताकत रखते हैं। مردم مسلمان کشمیر داره زور گفته میشه، حقیقتا داره فشار وارد آورده میشه. این هم به شما عرض بکنم این کار انگلیس خبیث، این زخمی است که در شبه قاره از سال 1947 انگلیس‌ها این زخم ایجاد کرد. از همون اول که داشتن خارج میشدن و هند و پاکستان این شبه قاره به دو قسمت تقسیم شد، هند و پاکستان. दोस्तों, जिस तरह ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनई ने यह बात की और हमेशा उनका कश्मीर के मामले में जो उनका मौक़िफ़ है, ईरानी हुकूमत का मौक़िफ़ है, वो बहुत वाज़ेह रहा है। ईरान मसला कश्मीर में जहां पाकिस्तान के साथ खड़ा है, वहीं वो कश्मीरी भाइयों के साथ खड़ा है और हमेशा उसने कहा है कि यह मसला पुरअमन तरीके से अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। 78 सालों से जो कश्मीरी भाई हैं वो मकबूजा कश्मीर में जुल्म और सितम बर्दाश्त कर रहे हैं। वो कश्मीरी लोग जो कश्मीर के अंदर आबाद हैं, मकबूजा कश्मीर में आबाद हैं, और वहाँ पे जो इंडियन सरकार है, ये इंदिरा गांधी दौर से ये चल रहा है कि उसने 1965 की वॉर के बाद जब 1971 की वॉर आती है, उस दौरान जब पता चला कि पाकिस्तान चूंकि उसका हमेशा कश्मीरी भाइयों के साथ वो रहा है, तो जब यूनाइटेड नेशन है उसकी करारदादों के मुकासद जो उसके मुताबिक यहाँ पे इलेक्शन हुआ, तो कश्मीरी पाकिस्तान के हक में वोट दे सकते हैं, वो कम से कम इंडिया से दूर होना चाहेंगे। देखिए, जो असल बात थी वो यही थी, उत्तर प्रदेश के जो वहाँ पे एक दलित थे और बिहार के जो बिहारी यानी जिनको कहा जाता है यादव थे, उनके जो गुरबा थे उनको उठा के उसने मकबूजा कश्मीर में उनकी आबादकारी करना शुरू कर दी। और मेन उसका मतमा नजर यही था कि जब ये एक दूसरी जनरेशन बैठेंगे तो CNSC इनका कश्मीर से हो जाएगा, और फिर जब यूनाइटेड नेशन वहां पे आती है, वो करारदाद के मुताबिक वहां पे वोटिंग होती है, राइट ऑफ वो एक शो करते हैं, अपना कश्मीरी वोट डालते हैं, तो वहां पे एक चंक कम्युनिटी का ये भी हो जो भारत के हक में वोट दे। यानी हम कह सकें कि देखें, ये जो दलित बैठे हुए हैं जिनको वो कश्मीरी का पासपोर्ट और CNSC देना चाहते हैं, कौमी शनाख्ती कार्ड, के वो इंडिया के हक में वोट डालें। ये बहुत बड़ा ड्रामा है जो वहां पे चल रहा है, जिसको कश्मीरी जो अवाम है वो रजिस्ट कर रही है, लेकिन 7 लाख अफवाज बैठी हुई हैं, वो कितना रजिस्ट करेंगे। पिछले 78 सालों से वो जुल्म बर्बरियत जो है ना बर्दाश्त कर रहे हैं, ना उनकी इज्जतें महफूज हैं, ना जान महफूज है, ना प्रॉपर्टी महफूज है, ना घर महफूज है, तो वो कितना ज्यादा जुल्म बर्दाश्त करेंगे। तो इस वक्त जिस तरह आयतुल्लाह खामनई साहब ने बात की है और बाकी जो टर्किश रहनुमा हैं, तैयब अर्दगान, हमेशा वो कश्मीर के साथ खड़े रहे हैं। तमाम जो मुसलमान ममालिक हैं वो मकबूजा कश्मीर में जो जुल्म सहते भाइयों के साथ खड़े हुए हैं। दिस इज एन अप्रोप्रिएट एंड गोल्डन अपॉर्चुनिटी फॉर पाकिस्तान एंड रेस्ट जो मुस्लिम वर्ल्ड है उसके लिए, कि वो डोनाल्ड ट्रंप जो उसका एक लव अफेयर जा रहा है पाकिस्तान के साथ, और हमेशा उसने पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब और पाकिस्तान के जो वजीर आजम है मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, उनकी तारीफ की है कि दे आर द बेस्ट पीपल, और साथ ही उसने मोदी को जुगते में मारी हैं। मेरा ज़ाती ख्याल है कि ये बेहतरीन मौका है कि डोनाल्ड ट्रंप को यूटिलाइज किया जाए, उसकी सर्विसेज को, कि यूनाइटेड नेशन को जो है ना प्रेस करे और हम कश्मीर के अंदर जो है अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक जो है वहाँ पे एक इलेक्शन मुनक्कद करा सकें, और वहाँ पे वो जो सेल्फ डिटर्मिनेशन है, जो हक खुद इरादी है, उसके मुताबिक वो वोटिंग कर सके। और ये मसला कश्मीर जो पिछले 78 सालों से चला आ रहा है, जो बोन ऑफ कंटेंशन है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, यकीन मानिए जिस दिन ये मसला कश्मीर मुस्तकिल बुनियादों पर हल होता है, तो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो जारी तनाव की कैफियत है, ये गालबन को 90% 95% खत्म हो जाएगी। क्योंकि मसला कश्मीर कश्मीरी भाइयों की उम्मीदों उमंगों
اور خواہشوں کے مطابق جب حل ہو جائے گا تو ہماری انڈیا کے ساتھ لڑائی ہی نہیں ہے. ہماری جو بیسک لڑائی ہے، بنیادی لڑائی کی وجہ ہے، وہ مسئلہ کشمیر ہے. وہ مقبوضہ کشمیر کے وہ لوگ ہیں جو وہاں پہ آباد ہیں اور جن کے اوپر اس نے اللیگلی آکوپائی کیا اور اوپریس کیا ہوا ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ جس انداز میں وہ 68 ٹائم کہہ چکے ہیں کہ پاکستان کی جو فضائیہ ہے، جو پاکستان کی افواج ہیں انڈر فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، انہوں نے اپنی ایک سپیریورٹی اسٹیبلش کر دی ہے اگینسٹ انڈیا، اور انڈیا کو اس نے دھول چٹائی ہے. تو ٹرمپ کہہ چکے ہیں کہ 50 ٹائم وہ کریڈٹ لے چکے ہیں کہ یہ جنگ انہوں نے رکوائی. دیٹس ویری ٹرو کلیم. تو ہمیں اس ٹرمپ کی جو اس وقت کی ایک سچویشن ہے، محبت ہے پاکستان کے ساتھ، اس کو میٹیریلائز کرنا چاہیے. اقوام متحدہ کو تھرو ٹرمپ پریس کرانا چاہیے اور وہاں پہ قرارداد جو ہے اس کو پریس کیا جائے کہ وہ کشمیری جو عوام ہے ان کی امنگوں کے مطابق وہ الیکشن منعقد کرائے. اب ایک طرف خالستان کی تحریک چل رہی ہے اور خالستانی اپنا حق مانگ رہے ہیں، اور وہ جو یونائٹڈ نیشن کو کہہ رہے ہیں کہ انڈیا اوپریسر ہے. انڈین ہیلڈ پنجاب میں، ہماچل پردیش، ہریانہ، نیو دہلی، بیکانیر ریاست میں وہ ظلم کر رہے ہیں اپنا جو سکھ ہیں ان کے اوپر. وہیں پہ ہمیں اپنے کشمیری بھائیوں کا مقدمہ دنیا کے سامنے رکھنا چاہیے. یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جب جنگ رکوائی تھی تب ہی یہ بات کی تھی کہ پچھلے 1000 سال سے یہ لڑائی چلی آ رہی ہے. وہ تو صاف ظاہر مسلمان اور ہندو کی بات کر رہے تھے. تو خیر یہ بھی نہیں تھی، ہماری کبھی بھی ان ہندوؤں کے ساتھ لڑائی نہیں ہوئی. مغل جو دور ہے وہ رہا ہے یہاں پہ، تو ہماری کوئی ان کے ساتھ لڑائی نہیں رہی، بلکہ مغل دور میں ہندو جو ہے موسٹ پروٹیکٹڈ تھے، ایک نیشن تھی وہ تھی. ہمیشہ ان کے جو کلچرل رائٹس تھے، جو سوشل تھے، مذہبی تھے، ان کو حفاظت کی گئی. تو یہ یوگی آدتیہ ناتھ اور بی جے پی RSS کی جو چاٹوکاری ہے، یہ جو چاٹوکار میڈیا بیٹھا ہوا ہے، وہ نفرت کی فضا پیدا کرتا ہے. ادروائز اگر پڑھ کے دیکھیں آپ جو سین وائسز ہیں، جسٹس کاٹجو کی، پرام انسانی کی، ان کی سن کے دیکھیں، رویش کمار کی، وہ آپ کو بتائیں گی کہ یہ صرف RSS کا ایجنڈا ہے. ادروائز پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو بون آف کنٹینشن ابھی بن نہیں ہوئی ہے وہ صرف کشمیر ہے. مقبوضہ کشمیر کا مسئلہ اگر کشمیری بھائیوں کی امنگوں اور خواہشات کے مطابق حل ہوتا ہے تو یقین مانیے پاکستان اور بھارت دوبارہ آپس میں ایک قریبی حلیف بن سکتے ہیں، ایک ایسے ہمسائے کی صورت میں رہ سکتے ہیں جو پیسفل طریقے سے رہیں گے. ہماری سب سے بڑی جو لڑائی انڈیا کے ساتھ ہے وہ کشمیر کی وجہ سے ہے، اور اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ کی پلیئر ہے، اور اس مسئلہ کشمیر کو حل کروانے میں ڈونلڈ ٹرمپ ایک کلیدی کردار ادا کر سکتے ہیں. میرے خیال میں نہ صرف پاکستان، پوری دنیا میں جو مسلم ممالک ہیں ان کو سٹیپ فارورڈ کرنا چاہیے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کو جس طرح غزہ کا معاملہ حل ہوا ہے اسی طرح مسئلہ کشمیر کو حل کرانے میں سنجیدگی دکھانی چاہیے.